अस्सलाम वालेकुम। नजूम स्टूडियो से रजा अस्करी आपका अपना एस्ट्रोलॉजर आपसे मुखातिब है। आज हम बात करने वाले हैं जेमिनी के हवाले से, बुर्ज जौजा के हवाले से। जौजा वालों के लिए 20 मई से लेकर 21 जून तक ये महीना कैसा रहने वाला है, इस पर हम बात करेंगे। शम्स बुनियादी तौर पर आपके जायचे के पहले घर में गर्दिश करेगा। ज़ोहरा अतारद आपके जायचे में दाखिल होंगे। मरीख आपके जायचे के 12वें घर में दाखिल होगा। फलकियाती तब्दीलियां आपकी निजी जिंदगी पर कैसे असरअंदाज होंगी, ये जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन का बटन दबाइएगा और इसके साथ अपनी कीमती राय और कमेंट्स का इजहार हमें जरूर करें। बढ़ते हैं हम वीडियो की जानिब। जेमिनी वालों के हवाले से शम्स बुनियादी तौर पर उनके जायचे के पहले घर में 20 तारीख को दाखिल हो जाएगा और 21 जून तक यहाँ पर कयाम करेगा। शम्स जो आपके जायचे के तीसरे घर का मालिक सितारा है, जब ये पहले घर में दाखिल होता है और पहले घर के अंदर मुकीम होता है तो बुनियादी तौर पर तीसरा घर आपके ताल्लुकात, आपके सिबलिंग्स, आपके छोटे बहन भाई और दीगर ऐसे अफराद जिनके साथ आपका मामलात बनते हैं, करीबी तक मामलात बनते हैं, करीबी ताल्लुकात में, कम्युनिटी लेवल पर, मोहल्ले की सतह पर, या आप जिस कॉलोनी में रहते हैं या जिस मोहल्ले में रहते हैं उस सतह पर ये तब्दीली शम्स का यहाँ आना आपके लिए इज्जत वक़ार में इजाफे का भी बाइस बनेगा और इसके साथ साथ आपकी शख्सियत को मरकज़ निगाह भी बनाएगा। शम्स यहाँ बराह रास्त आपके 7वें घर बुर्ज कौस को भी देखेगा और कौस के ऊपर इसके असरात जब मुरतब होते हैं तो यहाँ शम्स आपकी अपनी साख और मुआशरे में मौजूद लोगों में आपकी इज्जत में इजाफे की तरफ लेके जाता है। शम्स जब भी जायचे के पहले घर में दाखिल होता है, ये आपकी वाइटैलिटी को, आपकी कुव्वत हयात को बढ़ाता है। याद रखिएगा, शम्स मंबा हयात है और हरारत मुहैया करता है। याद रखिएगा, हरारती जिंदगी है जिसमें जब तक रूह मौजूद होती है, जिंदगी के असरात मौजूद होते हैं, हमारे जिस्म में टेम्परेचर रहता है, लेकिन इंसान के मरने के बाद जिस्म में हरारत नहीं होती, फिर उसकी बॉडी जिस मौसम में उसका डेथ होती है उसके मुताबिक उसका टेम्परेचर हो जाता है। याद रखिएगा, यहाँ बुनियादी तौर पर शम्स वाइटल फोर्स भी आपको देता है और इसके साथ साथ आपकी शख्सियत में, आपके जहन में, आपकी अक्ल में फॉरसाइटेड लेके आता है और बाज़ अफराद को शम्स यहाँ पर प्राउडी भी बनाता है, कुछ गुरूर की कैफियत। ताहम गुरूर की कैफियत से बचें, ना ये अल्लाह को पसंद है और ना ही ये मुआशरे में कोई दूसरा शख्स आपको पसंद करेगा। दूसरी तब्दीली ज़ोहरा की होगी। ज़ोहरा आपके जायचे के पहले घर में दाखिल होकर औज की कैफियत में आपकी शख्सियत में नुमायां बेहतरी का बाइस बनेगा। यहाँ पर ज़ोहरा आपके पहले घर में औज में रहते हुए आपकी हल्का अहबाब में वसअत भी लाएगा, आपकी इज्जत में, आपके शोहरत में, आपके नामो नमूद में, आपके काम कारोबार में, आपके मिजाज में बहुत ज़्यादा मस्बत तब्दीलियों का बाइस बनेगा। ज़ोहरा जो आपके जायचे में 12वें घर का मालिक है और आपके जायचे में 5वें घर बुर्ज मीज़ान का भी मालिक है। 5वें घर का मालिक सितारा जब पहले घर में होता है तो याद रख लीजिएगा, ऐसे तमाम जौजा अफराद जिनकी शादियां या नहीं हुई, उनके रिश्ते नहीं हुए, या ऐसी तमाम लड़कियां जो इस वक्त किसी रिश्ते के इंतज़ार में मौजूद हैं, उन्हें भी यहाँ पर ज़ोहरा के इस ट्रांजिट के हवाले से बहुत बेहतरीन अयाम मयसर आने वाले हैं।
24 मई से लेके 17 जून तक, ये याद रख लीजिएगा, 23 से 24 दिन के लिए यहाँ पर ज़ोहरा की मौजूदगी आपके अज़दवाजी मामलात बनाने के हवाले से, आपका रिश्ता बनाने के हवाले से आपको नहायत अच्छे और साद असरात मुरतब करेगी। तीसरी तब्दीली यहाँ पर मुश्तरी की है। मुश्तरी 1 साल के लिए आपके जायचे के पहले घर में आ रहा है। आपके 7वें और 10वें घर का मालिक सितारा जब आपके जायचे के पहले घर में 2025 की जून तक कयाम करेगा, 1 साल और चंद हफ्ते के लिए यहाँ पर कयाम करेगा। ये पूरी ड्यूरेशन जौज़ा वालों के लिए इंतहाई मस्बत और बेहतरीन होने वाली है। इस हवाले से भी बेहतरीन होने वाली है कि मुश्तरी यहाँ कयाम करते हुए बुनियादी तौर पर आप अपने आपके पांचवें घर जो कि मुश्तरी के औज का घर है, मीज़ान, उस पर 5वीं नज़र डालेगा और आपके जायचे का नवा घर जो बुनियादी तौर पर मुश्तरी के लिए बेहतरीन तस्वुर किया जाता है, बुर्ज दलू पर नज़र डालेगा। यहाँ ऐसे तमाम अफराद जिनके 10वें घर में, जाहिर है 14 अफराद के 10वें घर के अंदर इस वक्त ज़ोहल की गर्दिश है और ज़ोहल की गर्दिश उनके फ्यूचर के हवाले से, मुस्तकबिल के हवाले से उन्हें टफ टाइम दिए हुए है। काम में ज़्यादती, काम का प्रेशर या काम का ना होना, ये 2 चीज़ें 14 अफराद के साथ चल रही हैं। मुश्तरी का पहले घर में दाखिल होना और आने वाले 1 साल 1 माह के करीब यहाँ कयाम करना आपके काम कारोबार में बेहतरी, आपके मुस्तकबिल के लिहाज से आपको नए रास्ते भी मिलेंगे, नई मंजिलें भी मिलेंगी। इसके साथ साथ अगर आप कोशिश करते हैं कि आप किसी भी तौर पर कोई बेहतर जॉब की तलाश कर रहे हैं, तो उस हवाले से भी मुश्तरी का यहाँ पर कयाम आपके लिए बेहतरीन असरात मुरतब करने जा रहा है। आपका अपना सितारा अतारत 3 तारीख को आपके जायचे के पहले घर में दाखिल हो जाएगा और कमोबेश यहाँ 15 दिन कयाम करेगा। ये तीनों सितारों की 4 सितारों की मौजूदगी, ज़ोहरा, अतारत, मुश्तरी और शम्स, ये चारों सितारे आपके पहले घर में कयाम करते हुए आपकी ज़िंदगी में जिस किस्म की भी रुकावटें रही हैं उनको ख़त्म भी करेंगे। आपकी सोच में, आपके जहन में नए रास्ते, नई वसअतें, नई मंजिलें भी ज़ाहिर होंगी। आप कोशिश करेंगे कि अगर एक काम नहीं हो रहा है तो दूसरी सिमत का तयन किया जाए। यहाँ पर एक चीज़ जो बहुत ज़्यादा अहमियत की हामिल है वो ये है कि जितने ज़्यादा से अरकान पहले घर में कयाम करते हैं, इंसान की सोच में उतनी ही ज़्यादा सोचें पैदा होती हैं। ये आप यूं समझ लीजिए कि अगर आपके सामने खाना रखा हुआ है और खाने में आप सिर्फ चिकन कोरमा खा रहे हो, तो आपका तमाम जो एक आपकी जो एक भूख होगी और जो एक लज्जत का मयार होगा वो उसी खाने पे होगा। लेकिन अगर आपके पास 4 डिशेस रखी हुई होती हैं जिसमें आपके सामने फ़िश फ्राई भी है, कबाब भी रखे हुए हैं, इसके साथ साथ आप एक चरगा भी खा रहे हैं और साथ में कोई मीठा भी रखा हुआ है, तो ये जो 4, 5, 6 डिशेस आपके सामने जब मौजूद होंगी तो होता यह है कि हम थोड़ा थोड़ा इन 4, 5 डिशेस में से चखते ज़रूर हैं। यही कैफियत सैरगान की होती है। जब 4, 5 सैरगान आपके जायचे के पहले घर में मौजूद होते हैं तो ये आपकी सोच में मुख्तलिफ रास्ते लेके आते हैं, मुख्तलिफ सिमतें लेके आते हैं, मुख्तलिफ सोचें लेकर आते हैं। तो बाज़ औक़ात ऐसे लोग, ऐसे अफराद फैसला नहीं कर पा रहे होते कि उन्हें किस सिमत का और किस तरफ का तयन करना चाहिए। यहाँ मैं एक चीज़ आपको वजाहत कर देता हूँ। आप अपने टैलेंट से, अपने हुनर से बखूबी वाकिफ़ है। हर शख्स अपने अंदर से वाकिफ़ होता है।
آپ کے اندر، آپ کی سوچ میں، آپ کی شخصیت میں، آپ کے ہاتھوں میں جو ہنر ہے، آپ کوشش کیجئے کہ اپنی منزل کا تعین اسی جانب رکھیے جس میں آپ کو ایکسپرٹیز ہے۔ اگر آپ اپنی ایکسپرٹیز والے رخ کو اختیار کریں گے تو یاد رکھیے گا یہاں پر آپ کے لیے بیش بہا کامیابیاں موجود ہیں جو آپ آنے والے 1 سال تک سمیٹتے رہیں گے۔ مریخ کا قیام آپ کے ذائچے کے 12ویں گھر میں ہونے جا رہا ہے 9 تاریخ کو، اور 9 جون سے لے کر کے کم و بیش آنے والے 7-8 ہفتے مریخ یہاں 12ویں گھر میں رہے گا اور آپ کے 7ویں گھر پر 8ویں نگاہ ڈالے گا۔ یہ نظر عارضی طور پر آپ کے رشتوں کے بننے کے حوالے سے، پارٹنرشپ کے حوالے سے کچھ تلخیاں اور کچھ معاملات لے کر آئے گی۔ اس کو آپ نے صبر و برداشت سے لے کے چلنا ہے، اور اگر اس میں آپ کسی قسم کی جلد بازی یا بے صبر پن دکھاتے ہیں جو اکثر جوزا افراد کے اندر ایک پایا جاتا ہے تو اس سے بچنے کی کوشش کیجیے گا۔ زہرہ آپ کے ذائچے میں اور مرکری 17 تاریخ کو آپ کے ذائچے کے دوسرے گھر کینسر میں داخل ہو جائیں گے۔ 17 تاریخ تک 20 جون سے 17 جون تک آپ کو یہ دونوں سیارگان یہاں پر سعادتیں دیتے رہیں گے، اور پھر یہ دونوں سیارگان آپ کے ذائچے کے دوسرے گھر میں داخل ہو جائیں گے، تو یہاں آپ کو مالی معاملات کے حوالے سے ان سیارگان کے ٹرانزٹ کو فائدہ لینا ہے۔ کس طرح فائدہ لینا ہے اس پر ہم آگے چل کے بات کر رہے ہیں۔ قمر در عقرب، آپ قمر جو آپ کے دوسرے گھر، آپ کے مالیات کا ستارہ ہے، آپ کے ذائچے کے 6 گھر میں ہر سال، ہر مہینے 2.5 دن کے لیے قمر در عقرب ہوتا ہے۔ یاد رکھیے گا قمر در عقرب اس مہینے 21 سے 23 تاریخ تک ہوگا، اور اس کے بعد 17 سے 19 تاریخ تک ہوگا۔ 17 سے 19 تاریخ کے درمیان اور 21 سے 23 تاریخ کے درمیان میں آپ نے بہت زیادہ محتاط رہنا ہے۔ 21 سے 23 مئی اور 17 سے 19 جون، یہ تاریخیں آپ نوٹ کر لیں۔ اپنی ملازمت پر، اپنی صحت پر، اپنی شخصیت پر بہت زیادہ توجہ دینی ہے۔ نظرات کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں تو نظرات کے حوالے سے پہلی نظر زہرہ کا اور مشتری کا کران جو آپ کے ذائچے کے 12ویں گھر میں ہونے جا رہا ہے، انتہائی آخری درجات پر یہ کران آپ کے لیے کوئی بہت زیادہ اچھا تو نہیں، خراب بھی نہیں، لیکن ایسے تمام افراد جو امپورٹ ایکسپورٹ سے منسلک ہیں، جو بیرون ملک موجود ہیں، بیرون ملک مقیم ہیں، ان لوگوں کو یہاں پر بہترین اثرات اور ثمرات ملیں گے، اور اس حوالے سے وہ بہترین ایام دیکھیں گے۔ 23 تاریخ کو مشتری کی اور نیپچون کی آپس میں تسدیس کی نگاہ بنے گی، اور یہ تسدیس کی نگاہ کم و بیش آغاز ماہ سے لے کے جون کے 20 مئی سے لے کے آپ کو جون کے 4-5 تاریخ تک میسر رہے گی۔ یہ نظر آپ کے ذائچے میں 12ویں گھر اور 10ویں گھروں کے درمیان میں بننے جا رہی ہے۔ ایسے تمام جوزا افراد جو بزنس کر رہے ہیں یا جاب کر رہے ہیں اور انہوں نے کسی قسم کا ایڈوانس یا پیمنٹ کا کوئی لین دین کر رکھا ہے یا قرض لے رکھا ہے یا کچھ ایسے واجبات ہیں جو انہیں ادا کرنے ہیں، تو اس حوالے سے یہ ایام ان کو بہت زیادہ اچھے سعادت دینے والے ہیں۔ ان نظرات سے آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ 25 تاریخ کو زہرہ کا اور پلوٹو کا آپس میں تثلیث بنانا، اور یہ تثلیث آپ کے ذائچے کے بنیادی طور پر پہلے گھر اور 9ویں گھروں کے درمیان میں بنے گی، اور پہلے اور 9ویں گھروں کے درمیان بننے والی یہ تثلیث آپ کی قسمت کے دروازے کھولنے کے لیے بہت اہم ثابت ہوگی۔ زہرہ یہاں اوج میں ہوگا اور 9ویں گھر میں پلوٹو بے شک رجت میں ہوگا، لیکن پلوٹو رجت میں رہتے ہوئے زہرہ کے ساتھ یہ جو تثلیث بنائے گا یہ آپ کی قسمت کے حوالے سے بہت اچھے اثرات مرتب کرے گا۔ 27 تاریخ کو عطارد کی اور زحل کی آپس میں تسدیس بنے گی، اور یہ تسدیس آپ کے ذائچے کے 10ویں اور 12ویں گھروں میں بننے جا رہی ہے۔ مالی معاملات کے
حوالے سے، ٹیکسز یا قرضوں کو ریشیڈیول کروانے کے حوالے سے یہ تاریخ انتہائی اہمیت کی حامل ہے۔ 31 تاریخ کی اگر میں بات کرتا ہوں تو یورنس کا اور مرکری کا آپس میں کنجیکشن کران ہوگا، اور یہ کران بنیادی طور پر آپ کے 12ویں گھر میں ہو رہا ہے۔ اچانک اگر آپ کی کوئی خفیہ بات منظر عام پر آ جاتی ہے تو اس کے لیے آپ ذہنی طور پر تیار رہیے گا۔ نیپچون یہاں گڑے مردے اکھاڑنے کے لحاظ سے، یورنس یہاں پر بھڑکانے کے لحاظ سے بہت زیادہ کام کرتا ہے، اور عطارد یہاں پر منظر عام پہ لانے کے حوالے سے بہت زیادہ کام کر رہا ہوتا ہے۔ تو اس حوالے سے آپ یاد رکھیے گا، اگر کوئی پیار محبت عشق یا کوئی ایسا آپ کا خفیہ تعلق یا خفیہ معاملہ ہے جسے آپ دنیا سے یا اپنے اہل خانہ سے چھپانے کی کوشش کرتے ہیں اور چھپا کر رکھا ہوا ہے، ان تاریخوں میں وہ منظر عام پر آ سکتا ہے۔ 2 تاریخ کو عطارد کا اور نیپچون کا تسدیس منانا، نیپچون جو آپ کے ذائچے کے 10ویں گھر میں ہے، عطارد جو آپ کے 12ویں گھر میں ہے، یہ بھی معاملات کاروباری معاملات کے حوالے سے اچھی نظر ہے۔ اور 3 تاریخ کو قمر کا شرف ہونا جو آپ کے دوسرے گھر کا مالک ہے اور آپ کے ذائچے کے 12ویں گھر میں شرفیاب ہوگا، مالی معاملات کے حوالے سے 3 تاریخ کا قمر کا یہ شرف آپ کے لیے بہت اچھا ہے، اور 3-4 تاریخ تک یہ آپ کے لیے بہت اچھے اثرات مرتب کرے گا۔ 4 جون کو شمس کا اور زہرہ کا کران ہوگا، زہرہ یہاں غروب ہو جائے گا، اور اس کے ساتھ ہی یہ غروب ہونے کے بعد عارضی طور پر چند گھنٹوں کے لیے یا زیادہ سے زیادہ 1 دن کے لیے یہاں پر کمزور ہو جائے گا، لیکن یہ آپ کے شخصیت پر مثبت اثرات مرتب کرتا رہے گا۔ 8 اور 9 تاریخ کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو زہرہ اور شمس زحل کے ساتھ تربی بنائیں گے۔ زحل جو آپ کے 10ویں گھر میں ہے، زہرہ اور شمس آپ کے پہلے گھر میں ہے۔ کاروباری معاملات، آفس یا دفتری معاملات کے حوالے سے آپ کو کچھ الجھنیں درپیش آ سکتی ہیں۔ افسران بالا کے ساتھ تعلقات کے حوالے سے کچھ معاملات خراب ہو سکتے ہیں۔ صحت کی کچھ خرابیاں ان دنوں میں آپ کو درپیش آ سکتی ہیں، محتاط رہیے گا اور اپنے منظر نامے پر نظر رکھیے گا۔ کوئی ایسا مسئلہ ہو تو اس کو آپ نے بہترین طریقے سے ڈیل کرنا ہے۔ 11 تاریخ کی بات کرتا ہوں تو پلوٹو اور مریخ کی تربی بنے گی، اور یہ تربی بنیادی طور پر آپ کے ذائچے میں 9ویں گھر اور آپ کے ذائچے کے 12ویں گھروں کے درمیان بننے جا رہی ہے۔ بیرون ملک معاملات، بیرون ملک یونیورسٹیوں میں داخلے کے خواہش مند، ویزا کے حصول کے لیے کوششیں کرنے والے جوزا افراد، امپورٹ ایکسپورٹ سے منسلک افراد کو یہاں پر یہ تاریخ کچھ مسائل دے سکتی ہے۔ شمس کا اور عطارد کا کران 14 تاریخ کو ہوگا۔ آپ کے ذائچے میں یہ کران آپ کے پہلے گھر میں ہونے جا رہا ہے، یہاں پر عطارد غروب ہو جائے گا، اور اسی تاریخ کو کزیمی مون ہوگا، اور یہ کزیمی مرکری ہوگا، اور ایسے تمام جوزا افراد جو کسی وجہ سے چھپ رہے ہوں، ان کو کوئی ایسا مسئلہ درپیش ہو کہ وہ اپنے آپ کو محفوظ رکھنے کے لیے کہیں دوسری جگہ پر جائے پناہ لیے ہوئے ہیں، یہ نظر ان کے لیے بہت اچھی اہمیت کی حامل ہے۔ کزیمی مرکری کے حوالے سے ہم انشاءاللہ اگلے دنوں میں بات کریں گے اور ویڈیوز بھی اپلوڈ کریں گے۔ 17 تاریخ کو قمر در عقرب بھی ہوگا، اور اسی تاریخ کو زہرہ کا اور مرکری کا داخلہ آپ کے ذائچے کے دوسرے گھر میں ہو جائے گا۔ اس حوالے سے یہ نظر بہت اچھی رہے گی، تاہم قمر در عقرب کے حوالے سے آپ کو بہت زیادہ محتاط رہنا ہے، اور دفتری معاملات کو ان تاریخوں میں آپ نے انتہائی گہری نظر رکھنی ہے، کیونکہ آپ کا کوئی بھی کلیگ، آپ کا کوئی بھی ساتھی آپ کے خلاف سازش یا کچھ ایسا کام کر سکتا ہے جو آپ کے معاملات کو خراب کرے۔
इस पूरी तारीखों में जो 21 जून की आखिरी नज़र है वो है मरीख की और अतारत की आपस में तस्दीस, और ये तस्दीस बुनियादी तौर पर आपके जायचे के 12वें और दूसरे घरों में बनेगी। तो कोई अगर आप शॉर्ट टर्म और शॉर्टकट के जरिए से रुपया पैसा हासिल करने की कोशिश करते हैं तो यहाँ पर ये आप कामयाब रह सकते हैं। जौज़ा वालों के लिए ये महीना मजमूई तौर पर अच्छा है, बल्कि जौज़ा वालों के लिए ये साल आने वाले साल की 2025 तक इज्तिमाई तौर पर मजमूई तौर पर अच्छा रहेगा। आपको प्लानिंग करनी है कि आने वाले महीनों में आपको किस तरीके से कितने फ़वाइद लेने हैं और किन ज़रियों से फ़वाइद लेने हैं, इस पर सोच विचार कर भी काम करें और अपने एस्ट्रोलॉजर से ज़रूर रब्ता करें और अपने जायचे के मुताबिक कोई भी जो डायरेक्शन है उसका इंतखाब करके आप आगे बढ़ें। आपका आने वाला ये साल, ये पूरा महीना बेहतरीन तरीके से आपको नई डायरेक्शन भी देगा और उस डायरेक्शन में कामयाबियां भी देगा। अब तक जिन लोगों ने वीडियो सब्सक्राइब नहीं की है, बराए मेहरबानी आप वीडियो को सब्सक्राइब भी करें और बेल आइकन का बटन प्रेस कीजिएगा। आने वाली नई वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहेंगे। अपने करीबी दोस्त सहबाब तक वीडियो को शेयर करें। अपनी कीमती राय कमेंट्स में हमें ज़रूर बताइएगा। मिलेंगे इंशाल्लाह हफ्तावार वीडियोस में। इजाज़त दीजिएगा। खुदा हाफिज़।